आने का गुड मॉर्निंग। आज जो ये प्रेस ब्रीफिंग है बेसिकली ये मेरी तरफ से, मेरी गवर्नमेंट की तरफ से एक माइलस्टोन अचीवमेंट हमने हासिल की है और हम चाहते हैं कि आप मीडिया पर्सनल को और आवाम को इस पे ब्रीफ किया जाए। एंड द टॉपिक टुडे इज़ जो एक्ट हमने पास किया है, डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट वुमेन प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट 2020, उसके बारे में ये सारी प्रेस ब्रीफिंग है। मैं आपको ये मुबारक देना चाहता हूँ और मैं अपनी तमाम मेरी जो माएँ हैं, बेटियाँ हैं, बहनें हैं जो कि घरेलू तशद्दुद का शिकार होती हुई आई हैं या ये ख़दशा है कि उनको घरेलू तशद्दुद में विक्टिमाइजेशन हो सकती है, उन सबको ये मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि इस एक्ट की इम्प्लीमेंटेशन के बाद, पास तो ये हो गया है, लेकिन इस एक्ट की इम्प्लीमेंटेशन के बाद इनको एक तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा अपने घर के अंदर। इसमें हर किस्म के रिलेशनशिप्स जो कि एक घर में होते हैं, चाहे वो कंसेंग्युइनिटी के हों, चाहे वो किनशिप के हों, चाहे वो मैरिज अफेयर्स हों, चाहे वैसे एफिनिटी हो, ये सारे कवर किए गए हैं। घर के अंदर इन पे कोई तशद्दुद नहीं किया जाएगा और उसके लिए ये एक्ट बनाया गया है। जिस किस्म की भी इनको अब्यूज़ इनको किया जाए, चाहे वो सेक्सुअल अब्यूज़ हो, चाहे वो साइकोलॉजिकल अब्यूज़ हो, चाहे वो फ़िज़िकल अब्यूज़ हो, चाहे वो इकनॉमिक अब्यूज़ हो जिसमें एक बंदा हो और उसकी ज़िम्मेवारी हो कि वो घर की कमाई करे और उस घर में किसी औरत के साथ ऐसी कोई ज़्यादती हो कि उसको ना ठीक तरह खाना मिले, ना ठीक तरह उसको शेल्टर मिले, ना उसको ठीक कपड़े मिलें, इवन इतने तक कि उसको निगलेक्ट किया जाए, वो भी इस एक्ट के ज़रिए महफूज रहेगी। इसके अलावा इस एक्ट या इस कॉन्सेप्ट को जो कि हम लेके आए हैं, इसमें और स्टेक होल्डर्स को हमने इन्वॉल्व किया है। सिविल सोसाइटी से गवर्नमेंट के लेवल पे एक डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी बनेगी जिसमें जिस डिस्ट्रिक्ट में एक सिटिंग फीमेल एमपीए हो तो वो चेयरपर्सन होगी इस डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी के। इसके अलावा अगर एक डिस्ट्रिक्ट में कोई सिटिंग फीमेल एमपीए ना हो तो द डेप्यूटी कमिश्नर इज़ गोइंग टू लीड द डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी, ही इज़ गोइंग टू बी द चेयरपर्सन। और उसके नीचे फिर आपके डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, आपके डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सोशल वेलफेयर, दो बंदे सिविल सोसाइटी से, थैंक यू, कामरान खान भी आ गए हैं, उनको वेलकम करते हैं हम। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी में हमारे पास डिस्ट्रिक्ट खतीब, गायनकोलॉजिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, ये सारे मौजूद होंगे। और द कॉन्सेप्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी इज़ कि ये एक ब्रिज का रोल अदा करेगी जुडिशरी और जो कंप्लेनेंट है उसके दरमियान, और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उसके दरमियान। और जो भी औरत जिसके साथ जुल्म हो, ज़्यादती हो, घर में वो तशद्दुद का शिकार हो, वो सिर्फ अपील करेगी इस डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी को, और उसके बाद अगर कोई असिस्टेंस उसको चाहिए हो, लीगल असिस्टेंस उसको चाहिए हो, मेडिकल असिस्टेंस उसको चाहिए हो, इवन फाइनेंशियल असिस्टेंस उसको चाहिए हो, तो वो सारी अरेंजमेंट ये डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन कमेटी थ्रू द सर्विस प्रोवाइडर करेगा और इनकी अपील, इनकी पिटिशन को दायर करेगा कोर्ट में, जो कि एडिशनल सेशन जज होगा, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज होगा या एडिशनल सेशन जज होगा उसके पास। और विद इन 60 डेज़ डे टू डे ट्रायल की ज़रूरत हुई तो वो भी होगी। विद इन 60 डेज़ कोर्ट एक वर्डिक्ट पास करेगी, एक ऑर्डर पास करेगी, और जो बंदा जो कि कंप्लेनी है
جو کہ کمپلیننٹ کے خلاف ہے اس کو 60 دن کے اندر اس کو کنوکٹ کیا جائے گا اور اس کو سزا ملے گی. سزا 1 سال کم از کم اور 5 سال تک ہو سکتی ہے. جو فائن ہے اس میں وہ پاکستان پینل کوڈ 1860 کے مطابق جتنا جج صاحبان مقرر کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو کورٹ کے آرڈر پہ اس کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کو فائن بھی کیا جا سکتا ہے. 1 سال تک اس کی قید بھی ہو سکتی ہے اور اس کے ساتھ 3 لاکھ تک اس کو جرمانہ بھی دیا جا سکتا ہے. ڈیورنگ دا ٹرائل اگر کوئی انٹرم آرڈر ہو وہ بھی کورٹ پاس کر سکتا ہے جس میں جو کمپلینی ہے اس کو یہ آرڈر دیا جا سکتا ہے کہ یہ جو کمپلیننٹ کے جتنے پرابلمز ہیں اگر اس کو لیٹس سے فائنینشیل اسسٹنس چاہیے تو وہ بھی کورٹ ایز این انٹرم آرڈر اس پہ لاگو کر سکتا ہے. بیسیکلی دس از دا کانسیپٹ آف دا ڈومیسٹک وائلنس اگینسٹ وومن پریونشن اینڈ پروٹیکشن بل. اور اس کے بعد اگر آپ کے کچھ سوالات ہوں یا کچھ ہوں تو پلیز مجھے بتائیں. صاحب یہ بتائیں کہ میں 1-2 منٹ بات کروں. میں 1-2 منٹ بات کروں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام جو ہمارے جرنلسٹ صاحبان ہیں، فوٹوگرافرز، آپ کی ٹیمز، آپ کے چینلز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی محکمہ اطلاعات اور تعلقات عامہ ہر ہفتے تمام محکمہ جات کی 2 سالہ کارکردگی پر آپ کو بریف کرتی ہے، اور آپ سب کا شکریہ کہ آپ نے ہمارے پازیٹیو جو انٹرونشنز ہیں، اصلاحات ہیں، ان کو آپ ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور جہاں کہیں بھی آپ کو کوئی خامی نظر آتی ہے تو آپ ہماری اصلاح بھی کرتے ہیں، وہ بھی پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. میں ہشام انعام اللہ صاحب جو کہ ہمارے اس سے پہلے ہیلتھ کے منسٹر تھے، ابھی سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو وہ لیڈ کر رہے ہیں، ان کی جو ڈائنامزم ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ ایک بڑا ہسٹورک بل ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف وہ انہوں نے اسمبلی سے پاس کروایا. اس کے تحت جو بھی ڈومیسٹک وائلنس میں ملوث ہوں گے ان کو 5 سال تک سزا اور بہت بڑے جرمانے دینے پڑیں گے. یہ صوبائی حکومت کی وزیر اعلیٰ محمود خان کی قیادت میں ہماری جو بہترین ٹیم ہے ان کی بہت بڑی کارکردگی ہے. اس کے علاوہ محکمہ سوشل ویلفیئر ایک ہیلپ لائن کا بھی اجرا کرے گی کہ جن لوگوں کو مسائل پیش آئیں وہ اس ہیلپ لائن کو یوز کر سکتے ہیں. آج ہی صبح ہشام انعام اللہ صاحب کا پریسر آپ نے دیکھا ٹکرز میں کہ بچوں کے اوپر جو جنسی تشدد ہوتا ہے وہ بل بھی بہت جلد ہم اسمبلی میں اگلے کابینہ کے اجلاس میں ہم پیش کریں گے، اور اس کے علاوہ اسمبلی سے بھی بہت جلد پاس کریں گے. تو جیسے ہمارے سب محکمے ڈیلیور کر رہے ہیں، سوشل ویلفیئر بھی ہماری جو ویلفیئر ریاست ہے، جو فلاحی ریاست کا جو ہمارا کانسیپٹ ہے ریاست مدینہ کی طرف وزیر اعظم عمران خان کا جو ویژن ہے اس کی جانب سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ لیڈنگ کردار ادا کر رہا ہے. اور ہشام انعام اللہ صاحب بڑی تندہی کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. ہمیں ان کی ٹیم کو بھی اور آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی جو دن رات محنت ہے ان کو آپ ہائی لائٹ کر رہے ہیں. آگے بھی امید ہے کہ جیسے ڈومیسٹک وائلنس بل کے بارے میں آپ لوگوں نے آگاہی میں بڑا کردار ادا کیا، ویسے ہی آپ آگے کی جو ہماری اصلاحات ہے اور جو بلز ہیں، جو قانون سازی ہے، جو ہم ادارہ جاتی آگے جا رہے ہیں، اس میں بھی آپ کی جانب سے کوآپریشن جاری رہے گا. آپ سب کا بہت شکریہ. شام صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے کہا یہ ڈسٹرکٹ کمیٹی بنائی جائے گی، تو یہ کب تک بنائی جا رہی ہیں، اس کا کب سے شروع ہوگا؟ یہ ڈسٹرکٹ